BYC पार्लियामान का रास्ता क्यों नहीं इख्तियार करती, बाकायदा लोगों के पास अपना पैगाम लेकर क्यों नहीं जाती, इंतखाबात में हिस्सा क्यों नहीं लेती और फिर खुद इन मसाइल को हल करने की कोशिश क्यों नहीं करती। किसी भी औरत को शौक नहीं होता है कि वो सड़कों पर आए। बलूचिस्तान के वसाइल को लूटने में मदद दी उन ताकतवर कुव्वतों को, ड्यूटी के नाम पर लोगों को मारा जा रहा है। बलूचिस्तान में भी उन लोगों को बलूचिस्तान हुकूमत में लाया जाता है जो जिनको ना आवाम की सपोर्ट हासिल है। किस तरीके से ये एक नॉर्मल इंसान को एक PTSD का एक पेशेंट, एक नफ्सियाती पेशेंट बनाती है। तो ये हमारी मुज़ाहिमत का स्टेमिना है और ये हमारी स्टेमिना को इस रियासत ने अभी तक नहीं देखा है। 10 साल की उम्र में हम एक जो है बच्ची को सड़क पे बिठाया जाता है, ज़बरदस्ती सड़कों पर लाया जाता है। उस पोजीशन में होते हैं तो उनकी बातें मुख्तलिफ हो जाती हैं, जब वो इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठते हैं तो उनका मौक़िफ़ डिफरेंट हो जाता है। जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल हो रहा था, जजेस के पास भी कोई इख्तियार नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी, सोबान इफ्तिखार राजा हाजिर खिदमत है। बलोच हुकूक पे बात करने वाली तवाना आवाज़ समी दीन बलोच हमारे साथ मौजूद है। इनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस्लामाबाद में जारी BYC के कैंप की क्या सूरत हाल है, हुकूमत की जानिब से क्या कोई किसी मज़ाकरात की पेशकश की गई है, और अगर मज़ाकरात नहीं हो रहे तो ये सारी सिचुएशन क्या रुख इख्तियार करेगी। अस्सलाम वालेकुम समी, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि कब से आप बैठी हुई हैं एहतजाज पे, कितने दिन हो गए हैं और अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है आपकी कैंप की? जी शुक्रिया। ये जो हमारा एहतजाजी कैंप है ये गुज़िश्ता 28 दिनों से जारी है। हम तमाम लवाहिकीन बलूचिस्तान से आए हुए वो विक्टिम फैमिलीज़ हैं जिनमें जबरी तौर पर गुमशुदा अफराद के लवाहिकीन भी मौजूद हैं, और साथ में वो लवाहिकीन मौजूद हैं जिनमें बलोच यकजहती कमेटी की क़यादत शामिल है, जिनको गैर कानूनी तौर पर नाहक जेल में कैद करके बंद किया हुआ है। गुज़िश्ता 4 महीनों से उनके ख़िलाफ़ कोई भी मुकदमात नहीं है। कभी 3MPO के तहत, कभी जुडिशल रिमांड के तहत उनको कभी इस थाने में, कभी उस थाने में, कभी इस जेल में घसीटा जाता है। कोई केस, कोई मुकदमा ना होने के बावजूद भी उनको 4 महीने से रखा गया है। इसके ख़िलाफ़ हमारा ये एहतजाजी धरना जारी है, जिसमें हमने पहले जो लोकल गवर्नमेंट है उसके सामने भी मुतालबा किया था कि जो हमारे असीर तंजीम के जो गिरफ्तार रहनुमा हैं उनको उनकी रिहाई को मुमकिन बनाया जाए। लेकिन हमने देखा कि जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल हो रहा था, जजेस के पास भी कोई इख्तियार नहीं था, वो सिर्फ वो फ़ैसले कर रहे थे जो इनसे करवाए जा रहे थे। तो हुकूमत की तरफ से, अदलिया की तरफ से बिल्कुल मायूसी हुई, जिसकी वजह से हमने इस्लामाबाद का रुख किया और ये उम्मीद लेके कि शायद वो जो नाइंसाफ़ी बलूचिस्तान में हो रही थी, जिसकी वजह से हमारी आवाज़ दब रही थी, कोई हमारी बात नहीं सुन रहा था, शहर इक़्तिदार में जहाँ पे जो वफाकी दारुल हुकूमत है, यहाँ पे शायद वो जो कमज़ोर आवाज़ें हैं उनकी आवाज़ें यहाँ पे तवाना हों और यहाँ पे इनको सुनने वाला कोई हो। लेकिन 28 दिन हो गए हैं, अभी तक हुकूमत की जानिब से कोई नहीं आया। और अच्छा समी, आप इससे पहले भी बलूचिस्तान की माएँ, बहनें, बेटियाँ यहाँ इस्लामाबाद एक उम्मीद लेकर आईं। यहाँ पर उस वक्त भी आपने गालिबन 1 माह से तवील अरसा यहाँ पे क़याम किया, यहीं प्रेस क्लब के सामने आप एहतजाज करती रहीं और फिर यहाँ से आपको मुख्तलिफ मौक़ों पे वापस भेजने की भी कोशिश की गई और बिलाखिर एक वक्त ऐसा आया कि आप ख़ुद यहाँ से उठकर चले गए। आप लोग जब आप वापस गए थे तो उस वक्त महारंग का एक बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ, आपका बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ, पूरी BYC की लीडरशिप का बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ। पूरी दुनिया ने देखा कि बलूचिस्तान में कितनी ज़्यादा पजीराई है BYC की, महारंग की। उस वक्त एक कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि जो आखिरी उम्मीद है वो कहीं ना कहीं शायद टूट चुकी है, या फिर वो जो एक आप कह लीजिए कि एक आखिरी आपका एक बचा हुआ था इस सिस्टम पे जो यकीन था वो कहीं टूट ना गया हो जब यहाँ से नाउमीद होकर आप लोग वापस लौटे थे। तो क्या अभी दोबारा वापस आने का मकसद एक तरह से ये शो करवाना भी है कि आप इस सिस्टम पर यकीन रखते हैं, आप इस सिस्टम से उम्मीद रखते हैं? जी देखिए, ये बिल्कुल सही है, सही बात कहा आपने। ज़ाहिर सी बात है, हाँ, आप जिसके दरवाज़े पर जाते हैं, आप जिसके दरवाज़े पर जाके दस्तक दे के आप इंसाफ का मुतालबा करते हैं, तो आपको इंसाफ का मुतालबा और इंसाफ का तवक्को भी उसी से ही होता है। यही वजह है कि बारहा हमें यहाँ इस्लामाबाद से मायूस करके वापस भेजा जाता है ताकि ये लोग मायूस हों और ये वापस कभी ना लौटें। लेकिन हमने बारहा ये कहा है कि
हम पीसफुल, हम सियासी और जमहूरी लोग हैं और हम एक जमहूरी तर्ज तरीके पर हम यकीन रखते हैं। और यही वजह है कि ये जो रियासती रवैया है जिसकी वजह से बारहा हमें मायूस करने की कोशिशें की जाती है मुख्तलिफ हथकंडों के ज़रिए, डराना, धमकाना या यहाँ से खाली हाथ भेजना ताकि ये लोग वापस इस्लामाबाद की तरफ ना आएँ। लेकिन हम जो है वही लोग हैं जिनको सिर्फ पिछले साल नहीं, हमारी ये एहतजाज हम हर साल इस्लामाबाद की तरफ आए हैं। जब पहली दफ़ा मैं इस्लामाबाद आई थी तो वो 2010 था जब हम पहली दफ़ा आए थे और मैं अपने जबरी तौर पर गुमशुदा वालिद की बाजियाबी के लिए हम आए थे। तो 2010 से लेकर अभी 2025 है और इसी दौरान कई दफ़ा हम लोग इस्लामाबाद में आए हैं। मुख्तलिफ़ हुकूमतें तब्दील हुई हैं, मुख्तलिफ़ हुकूमतों के मुख्तलिफ़ वादे हुए हैं और वो वादों वो यकीन दहानियों के बाद हमने उनका रियल फेस देखा है कि किस तरीके से जब वो अपोजिशन में होते हैं तो उनकी बातें मुख्तलिफ हो जाती हैं, जब वो इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठते हैं तो उनका मौक़िफ़ डिफरेंट हो जाता है। ये तमाम प्रोसेस हमने खुद देखा है, लेकिन इसके बावजूद चूँकि हम लोग वो लोग हैं जो हम सिर्फ़ और सिर्फ जबर से हम जो ज़ालिमाना निज़ाम है, जो रियासती जबर है, जो रियासती तसल्लुत है, उसके ख़िलाफ़ हम इनकारी लोग हैं। यही वजह है कि हम बारहा इसके ख़िलाफ़ रेजिस्ट करते हैं और इस तरीके के एहतजाज और इस तरीके के धरने और इस तरीके के मुज़ाहरे हमारे उस रेजिस्टेंस मूवमेंट का वो प्रोसेस है जिसमें हम बारहा रियासत को कहते हैं कि आप अपनी जबर से बाज नहीं आएंगे तो हम मुज़ाहिमत करते रहेंगे। और यही वजह है कि हम बारहा अपनी दर्द, अपनी तकलीफ़ को दिखाने के लिए, हम अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए इस्लामाबाद की तरफ आते हैं। समी, आप मज़ाहमत की बात करती तो मज़ाहमत का स्टेमिना कितना है? आप खुद बता रही हैं आप 2010 से सिलसिलावार इस्लामाबाद का रुख कर रही हैं, कराची का रुख करती है, मुख्तलिफ़ शहरों में आप कैंप्स लगाते हैं, प्रेस क्लब के सामने, मुख्तलिफ़ ऐवानों के सामने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। तो आखिर ये कितना बड़ा कलेजा है BYC का? कब तक ये इसी तरह एहतजाजों का सिलसिला जारी रखेगी और कब तक रियासत से जो वो भी लगाए रखेगी? देखिए, जहाँ तक स्टेमिना की बात है तो हमें इतना स्टेमिना है कि 10 साल की उम्र में हम एक जो है बच्ची को सड़क पे बिठाया जाता है, ज़बरदस्ती सड़कों पर लाया जाता है, उसके वालिद को गायब किया जाता है और वो 10 साल से लेकर 16 सालों तक वो मुतवातर सड़कों पर एहतजाज करती रहती है। डॉक्टर मारंग हमारे सामने बड़ी एक मिसाल है कि उसके वालिद को उठाया जाता है, उसके वालिद को गायब कर दिया जाता है, फिर उसके वालिद की मसख़शुदा लाश फेंक दी जाती है, लेकिन उसमें वो मुज़ाहिमत का जज्बा इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि वो उसी जज्बे के साथ वो 20 सालों से वो 15 सालों से इसी जज्बे के साथ वो मुज़ाहिमत का रास्ता इख्तियार कर चुकी है। ये हमारी माएँ मुज़ाहिमत की एक सबसे बड़ी जो अलामत है, सबसे बड़ी मिसाल है, जो इस उम्र में भी जहाँ पे लोग अपने घरों से नहीं निकलते हैं, जहाँ पे वो लोग जो अपने घरों से बाहर वो 4 कदम नहीं लगाते, ये माएँ हर दफ़ा कराची से लेकर इस्लामाबाद आती हैं और हर एहतजाज में, हर सड़क पर, हर एहतजाजी मुज़ाहरे में ये खड़े होकर अपने बच्चों की बाजियाबी का मुतालबा करते हैं। इस एहतजाज में एक ऐसी बच्ची है जो 3 महीने की थी और अभी आज 10 साल की है कि उसके मासूमा, जिसके वालिद को उठाया गया था और अभी वो 10 साल की उसकी उम्र है और 10 साल से उसके वालिद को जबरी तौर पर लापता किया गया है। तो ये हमारी मुज़ाहिमत का स्टेमिना है और ये हमारी स्टेमिना को इस रियासत ने अभी तक नहीं देखा है। हमारी जो मुज़ाहिमत की का जो जज्बा है, जो ताकत है, उसको अभी तक हम कहते हैं रियासत चैलेंज ना करे और रियासत ने कभी तक उसको नहीं देखा है। ये हमारी कमज़ोर माओं में, हमारी कमज़ोर जो है बच्चियों में, मासूम बच्चियों में अगर इतनी स्टेमिना हो सकती है तो आप सोचें कि वो जो पॉलिटिकल कैडर हैं, वो एक पॉलिटिकल प्रोसेस से गुजर चुके हैं, जिन्होंने रियासती जबर को देखा है, जो इस रियासती जबर के सामने, इस रियासती जबर के साए तले वो उठकर बड़े हुए हैं, तो वो किस हद तक उनमें मुज़ाहिमत का स्टेमिना कितना होगा। अच्छा समी, हमें ये बताएं कि आप ज़ाहिर है ख़ुद भी, आपके वालिद 2009 में लापता हुए और उस वक्त ज़ाहिर है आप भी बचपने में हुई होंगी, तो कितना ज़्यादा मुश्किल होता है, यकीन अल्फाज में आप बयान कर सकती हैं अपने इस सारे सफ़र को? ये पिछला तकरीबन जो 15-16 साल का सफ़र है, आपने अपने वालिद के बगैर गुजारे 15-16 साल, और इसमें क्या कुछ आपने सीखा? और एक मज़ाहमत कार के तौर पर ज़ाहिर है आपको दुनिया भर में लोग आपको देखते सुनते हैं, लाखों में आपके फॉलोअर्स हैं, आपकी एक कॉल पे पूरे बलूचिस्तान में लोग निकल आते हैं। इस सारे सफ़र को कैसे देखती हैं आप? देखिए, जहाँ तक इस दर्द, इस अज़ियत, इस तकलीफ़,
اس کیفیت کی جو ہے اس کو ایکسپریس کرنے کی بات ہے تو میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ابھی تک ایسے الفاظ بھی بنے ہیں، ایسے ابھی تک سے الفاظ سامنے آئے ہیں، ڈسکور ہوئے ہیں جو ہماری اس درد کی ترجمانی کریں، جو ہماری تکلیف کی ترجمانی کریں، جس میں ایک بچی 10 سال کی عمر میں اپنے باپ کو کھو دیتی ہے، ایک ماں، ایک وہ والدین جو مرتے دم تک صرف اور صرف اپنے بچوں کو آواز دیتے ہیں، وہ اپنے گمشدہ بیٹوں کا نام لے کر اس دنیا سے چلی جاتی ہیں، وہ بیوہ عورتیں جو سالوں سال تک وہ جو ہے اپنے شوہر کے، اپنے منگیتر کی راہ تک رہی ہوتی ہیں کہ وہ کبھی واپس آئے گا اور وہ اپنی جو ہے میرڈ لائف کو وہ گزاریں گی. تو یہ ایک بہت تکلیف دہ عمل ہے اور یہ ناقابل بیان ایک اذیت ہے جس کے صرف ایک فیکٹر یا 2 فیکٹر نہیں ہیں، جس کے مختلف اثرات ہیں، جس میں آپ اس کے اکنومیکل، فائنینشیل ایفیکٹس کو دیکھیں، آپ اس کے اثرات کو دیکھیں، آپ اس کے ایموشنل اور سائیکولوجیکل اثرات کو دیکھیں کہ کس طریقے سے یہ ایک نارمل انسان کو ایک PTSD کا ایک پیشنٹ، ایک نفسیاتی پیشنٹ بناتی ہے، جس میں ایک شخص جو دن رات اس کیفیت میں، اس غیر یقینیت کی کیفیت میں ہوتا ہے کہ اس کا بھائی کہاں ہے، وہ کس حال میں ہے، وہ زندوں میں ہے، وہ مردوں میں ہے، وہ زمین کے اوپر ہے یا اس کو زمین کے نیچے جو ہے وہ دفنایا گیا ہے. یہ جو کیفیت ہے، یہ جو اذیت ہے، یہ ناقابل بیان ہے. اور پھر جس طریقے سے آپ کو عدالتوں میں ایک جو ہے مایوسی کے عالم میں، ایک نا امیدی کے عالم میں آپ کو عدالتوں میں دھکے کھانے پڑتے ہیں، آپ کو سڑکوں پر احتجاج کرنا پڑتا ہے، کوئی آپ کی آواز نہیں سنتا، کوئی آپ کی داد رسی کے لیے نہیں آتا، بلکہ صرف آپ کو جب آپ آواز اٹھاتے ہیں، جب آپ اس ظلم کے خلاف، آپ اس جبر کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کی آواز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ کو دہشت گرد کہا جاتا ہے، آپ کے اوپر مختلف لیبلز لگائے جاتے ہیں، یا سڑکوں کے اوپر آپ کو گھسیٹا جاتا ہے یا آپ کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، صرف اس وجہ سے کیونکہ آپ کے اوپر جو ہونے والی ریاستی جبر ہے آپ اس کو ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں اور آپ اس غلط کو غلط کہہ رہے ہیں، آپ اس ناانصافی کو ناانصافی کہہ رہے ہیں. تو یہ بہت ایک تکلیف دہ مرحلہ ہے. یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے پورے بلوچستان کی ہماری ایک آدھی نسل اس جبری گمشدگیوں کا ایک شکار، جس میں نہ صرف ایک شخص جبری گمشدگیوں کی وجہ سے افیکٹ ہوتی ہے، بلکہ پورے کا پورا خاندان افیکٹ، پوری فیملی، پوری کمیونٹی اس چیز سے افیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں. سبھی بلوچستان میں ایک ظاہر نظام حکومت موجود ہے، وہاں پر اسمبلی ہے، بلوچستان سے یہاں وفاق میں ایک نمائندگی موجود ہے، پارلیمنٹیرینز ہیں، قومی اسمبلی میں ممبرز ہیں، سینٹ میں ممبرز ہیں. کیا وہ آپ لوگوں کی بات یہاں وفاق تک نہیں پہنچاتے؟ جو ارباب اختیار ہے، جو طاقت کے ایوان ہیں، کیا انہیں آپ کی بات نہیں کرنی چاہیے، یا بلوچستان کے جو ڈس ایبلڈ پرسنز ہیں ان کی بات یہاں ارباب اختیار کے سامنے نہیں رکھنی چاہیے؟ دیکھیں، جو اصولاً یا آئیڈیلی تو بہت کچھ ایسا ہونا چاہیے، اور اس وقت جو اس ملک کا جو نظام ہے وہ اصولاً اس طریقے سے ہونا بھی نہیں چاہیے، اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو اصولاً یا آئیڈیلی ہونی نہیں چاہیے لیکن وہ انفارچونیٹلی ہو رہی ہیں. اور یہی وجوہات ہیں کہ بلوچستان میں بھی ان لوگوں کو بلوچستان حکومت میں لایا جاتا ہے جن کو نہ عوام کی سپورٹ حاصل ہے، جن کو صرف 200 ووٹ کے اوپر، جن کو راتوں رات سلیکٹ کر کے وہ کرسیوں پر بٹھایا جاتا ہے، جو نہ اپنے لوگوں کے مسائل سے واقف ہیں، جو نہ جو ہے اپنے قوم کے اوپر ہونے والی جو ظالم ہیں اس سے واقف ہیں. وہ سب ایسے کمپرومائزڈ لوگ ہیں کہ وہ صرف اور صرف اپنے ذات کی حد تک سوچتے ہیں، وہ صرف اور صرف اپنے ذات کی حد تک محدود ہیں. تو ایسے لوگ اور میں نہیں سمجھتی بلوچستان میں حکومت ہے. بلوچستان میں وہ کٹ پتلی حکومت جو صرف آرڈرز فالو کرتی ہے، اوپر سے جو طاقتور جو مقتدر قوتیں ہیں ان کی طرف سے وہ جو آرڈرز آتے ہیں وہ صرف ان آرڈرز کو فالو کرتے ہیں، کیونکہ حکومتیں تو سرو کرنے کے لیے ہوتی ہیں، وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہوتی ہیں، وہ عوام کو سپورٹ کرنے کے لیے ہوتے ہیں، وہ
عوام کی ریلیف کے لیے، عوام کی سیکیورٹی کے لیے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر تو عوام کی سیکیورٹی تو دور کی بات ہے، سیکیورٹی کے نام پر لوگوں کو مارا جا رہا ہے، آپ دہشت گردی کے نام پر لوگوں کو قتل عام کیا جا رہا ہے، تو یہ کیسی حکومت ہے؟ بی وائی سی مزاحمت کی راہ پر ہے، سیاسی جدوجہد کر رہی ہے، آپ لوگ سڑکوں پر ہیں، بلوچستان میں بھی پاپولر ہے ظاہر ہے بی وائی سی، آپ کی ایک کال پہ ہزاروں لاکھوں لوگ نکلتے ہیں، ایسا ہی ہے؟ تو بی وائی سی پارلیمان کا راستہ کیوں نہیں اختیار کرتی، باقاعدہ لوگوں کے پاس اپنا پیغام لے کر کیوں نہیں جاتی، انتخابات میں حصہ کیوں نہیں لیتی اور پھر خود ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتی؟ کیونکہ ہمارا اقتدار اعتماد میں آ کے پارلیمانی سیاست کے اوپر بالکل ختم ہو چکا ہے. جس طریقے سے پارلیمانی سیاست ہے اس نے آج تک بلوچ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ بلوچستان کے وسائل کو لوٹنے میں مدد دی ان طاقتور قوتوں کو، بلکہ بلوچستان کے لوگوں کو سپریس کرنے میں، بلوچستان میں ریاستی جارحیت کو جاری رکھنے میں، بلوچستان کے اوپر ریاستی تسلط کو، فوجی تسلط کو جاری رکھنے میں سپورٹ کیا، بلکہ اس نے کبھی عوام کے حق کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے نہ فیصلہ سازی کیا، نہ عوام کے حق میں وہ کھڑا ہوا. تو اس وجہ سے یہی تو وجوہات. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پارلیمانی نظام کے متبادل کیا کون سا ایسا نظام ہو سکتا ہے جس پہ آپ کو ٹرسٹ ہو سکتا ہے، آپ جس پہ یقین کر سکتی ہیں؟ آپ سے مراد بی وائی سی یا بلوچ جو آج متاثرہ لوگ ہیں وہ جس پہ یقین کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ہم جیسے کمزور طبقے کے لوگ، ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے، وہ مزاحمت کا راستہ ہے. ہمارے اوپر جو جبر اور ناانصافی ہو رہی ہے اس کے خلاف کھڑے ہو کر اپنے عوام کو، اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے، اپنے عوام کو یہ جو پوری ریاستی مشینری جس نے دہائیوں سے بلوچستان میں صرف اور صرف خوف پھیلایا ہے، جس نے صرف لاشیں دی ہیں، جس نے صرف جبری گمشدگیاں کی ہیں، جس نے صرف خوف پھیلایا ہے، جس نے لوگوں کو گھروں کے اندر محصور کیا ہے، ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس خوف کو توڑیں، ہم اس جبر کے خلاف اپنے قوم کو، اپنے لوگوں کو یکجا کریں، اپنے لوگوں کو اکٹھا کریں. اور آپ کو پتہ ہے جب عوامی طاقت ایک ساتھ ہوتی ہے تو وہ دنیا بھی بدل سکتی ہے، اور یہ حکومتیں تو چھوٹی بات ہے. اچھا سہمی، میرے اپنے دماغ میں کئی دفعہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے، جب مثال کے طور پہ آپ کے اپنے بچھڑ جاتے ہیں، آپ انہیں دفن کر دیتے ہیں اور 5 ماہ 6 ماہ یا بہت اگر طویل آپ کا غم کا عرصہ ہو تو 1 سال آپ غم زدہ رہتے ہیں، اس کے بعد آپ بھول جاتے ہیں، پھر کبھی کبھار آپ کو تہواروں میں وہ یاد آتے ہیں. آپ کے پیارے جب لاپتہ ہو جائیں، آپ سے بچھڑ جائیں، تب بھی یہی صورتحال میرے خیال سے رہتی ہے کہ آپ ایک مخصوص وقت تک جو ہے وہ ان لوگوں کو یاد رکھتے ہیں لیکن اس کے بعد بھول جاتے ہیں. یہاں پہ میں مختلف یہاں کے آپ کی جو اس دھرنے کی شرکا ہیں خواتین سے ملا، ان کا انٹرویو کیا، اکثر و بیشتر کے جو پیارے ہیں وہ 10 سال سے بچھڑے ہوئے ہیں، 15 سال. یہاں پہ ایسی مائیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں جو 20 سال پہلے ان کے اولادیں، ان کے بیٹے جو ہے وہ لاپتہ ہوئے. تو یہ کون سی ایسی امید ہے، کون سا ایسا جذبہ ہے، کون سا ایسا یقین ہے جو پھر اس مزاحمت کی طرف لے آتا ہے، یعنی کہ وہ اس جو ان سے بچھڑ گئے اسے بھول نہیں پاتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ جو کوئی آپ کا پیارا بچھڑ جاتا ہے، وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اس کی تکلیف، اس کی اذیت سال تک 2 سال تک ہوتی ہے، لیکن وہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ کم ہوتی جاتی ہے، اس کی شدت کم ہوتی جاتی ہے. لیکن جو جبری گمشدگی کا واقعہ ہے یہ اس کے اپوزٹ ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ کا کوئی اگر شخص اٹھایا جاتا ہے تو آپ کو شروع کے دنوں میں آپ کو زیادہ امید ہوتی ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے خدشات اس کی زندگی کے حوالے سے، اس کی سلامتی کے حوالے سے وہ بہت زیادہ بڑھتے جاتے ہیں. وہ بہت زیادہ اس حد تک بڑھتے جاتے ہیں کہ آپ اس کی زندگی اور سلامتی کے حوالے سے اتنا زیادہ کنسرنڈ ہوتے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ بھی آپشن نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ یہ مائیں بار بار سڑکوں پر آتی ہیں، بار بار احتجاج کرتی ہیں. اور ہمارے پاس صرف جبری گمشدگیوں کے معاملے پر ہمارے پاس صرف ایک امید ہے، وہ امید جس میں ہم نے وہ جو ایک شخص بچھڑ جاتا ہے اس میں آپ کو سکون کب آنے لگتا ہے، آپ کو یقین اس شخص کے بچھڑ جانے کا تب آتا ہے جب وہ شخص اس کی لاش کو آپ دیکھتے ہیں، اس کو آپ آخری رسومات کرتے ہیں. لیکن جبری گمشدگی کے معاملے میں یہ چیز ہے کہ ہم نے جب تک اس شخص کی لاش کو نہیں دیکھا ہے، ہم نے جب تک اس شخص کی باقیات کو نہیں دیکھا ہے، ہم تب تک اس امید میں ہیں. اور یہی امید ہے کسی نہ کسی اعتبار سے شاید نہیں، ہم بالکل پر امید ہیں اور ہم بالکل مطمئن ہیں کہ جب تک ہم نے وہ لاش نہیں دیکھا ہے تب تک ہم اس شخص کی زندگی اور سلامتی کے حوالے سے ہم پر امید ہیں. اور یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے
स्ट्रांगली हम होपफुल होते हैं. अच्छा समी, आखिर में हमें ये बताइएगा कि इससे पहले भी ज़ाहिर है आप मुख्तलिफ कैंप्स में इस तरह एहतजाज करते रहे, मुख्तलिफ हुकूमतें थी. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में आप पे वही हुकूमती लोग आप पे गद्दारी और इस तरह से स्टेट मुखालिफ होने के इल्ज़ामात आयद करते थे. फिर वो दौर बदला, आज हम देखते हैं आपके पास वो पहुँचते हैं. इस तरह से जो उस वक्त की अपोजिशन थी वो आज आपके मुखालिफ बयान दे रही होती है. तो ऐसी क़व्वतों को, ऐसे लोगों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे, ऐसे सियासी लोगों को? देखिए, वो जो कल कल हुकूमत में थे वो आज अपोजिशन में है. आज भी वो रियासती जबर को, रियासती तसल्लुत को, वो सियासी इंतकामी कार्रवाइयों का सामना कर रहे हैं. तो आया ये उनके लिए एक सही बात नहीं होगी, एक सही एक एडवाइस नहीं होगी कि आप जब हुकूमत में हैं आप चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करें. आप जब हुकूमत में हैं आप चीज़ों को स्टेबलाइज करने की कोशिश करें. और दूसरी बात ये कि किसी भी शख्स को, किसी भी फैमिली को, किसी भी औरत को इस शौक़ नहीं होता है कि वो सड़कों पर आए, वो सड़कों पर एहतजाज करे, वो नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ अपने आंसू निकाले. हम जब सड़कों पर खड़े होते हैं, जब हम जज्बाती हो जाते हैं, हमारे आंसू निकलते हैं, तो हमें लगता है हमारे गम की तौहीन हो रही है, हमारी दर्द और तकलीफ़ की तौहीन हो रही है. जब हम सड़कों पर अपने प्यारों की ज़िंदगी और सलामती के हवाले से हमारे आंसू निकलते हैं, तो ये एक आसान बात नहीं है. ये हम तकलीफ़ की हम एक शिद्दत से गुज़र रहे होते हैं. तो वो लोग जो यहाँ पे सियासत चमकाने आते हैं, या फिर जो लोग मिसाल के तौर पर जैसे मैंने बात की, तो उन्हें क्या कहेंगी आप? देखिए, ये एडवाइस उन सब के लिए है कि इंसानियत जब आप रखते हैं, या इंसानियत का दर्द रखने वाले, और एक सियासी नुमाइंदा, एक सियासी लीडर वो होता है जो अपने कौम की, अपने लोगों की आवाज़ बने, अपने लोगों को रिलीफ दे. तो वो जो सियासत चमकाने वाले लोग हैं वो टेम्परेरी होते हैं, और वो किसी के लिए नहीं होते, ना वो अपने होते हैं ना वो लोगों के लिए होते हैं. यही वजह है कि उनके लिए भी आखिर में सिर्फ मलामती होती है. आपके वक्त का बहुत शुक्रिया.